हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। जी मैं सुबह उठ गई थी और सुबह उठते ही मैं सबसे पहले मिलती हूँ आपको किचन में, क्योंकि प्यारी हुरैन की जो है नानी आई हुई थी। उनको जल्दी भूख लग जाती है तो वो बोलती है बेटा उठ जाओ, तो इसलिए मैं उठ गई थी। मैं किचन में गई, मैं सोची थी क्या गर्म करूँ। मैंने सबसे पहले निहारी गर्म करी। ये रात की बची हुई थी। आपको पता है मैं कोई भी चीज़ जो है अपनी ज़ाया नहीं करती हूँ। निहारी गर्म करने के बाद जो है मैंने कहा चाय भी बना लेते। चाय भी हमारी जो है वो रेडी हो चुकी थी। चाय रेडी होने के बाद मैंने अपने प्यारे हुनैन के बाबा को बोला कि आज जो निहारी के साथ गरम गरम पराठे खा लेते। अम्मी ने भी कहा ठीक है पराठे खाएंगे। तो बच्चे जा रहे थे पराठे और पानी लेने के लिए। मुराद अली निकल गए पहले से बाहर। मुराद अली को कुछ ज़्यादा जल्दी थी। प्यारी हुनैन जो है सीढ़ी पर बैठे हुए इंतज़ार कर रही थी खड़े हुए अपने बाबा का। और प्यारे हुनैन के बाबा जो है दरवाज़ा खोल लेते ताकि गाड़ी निकाल सके। और प्यारे मुन्ने को अभी मैं आपको दिखाऊंगी। वो उनको ज़्यादा खुशी थी, वो पहले से पहले बाहर निकल गए। मुराद अली हेलो, हेलो मुराद अली। ये देखें वो तो बाहर ही निकल गए, उनकी तो खुशी का ठिकाना ही नहीं था। तो अब ये गाड़ी हमारी निकलने वाली है। प्यारी मुन्नी इंतज़ार कर रही है। और ये देखे प्यारे हुनैन प्यारे भैया जो आ चुके हैं गरम गरम पराठे और कुछ सौदा लेकर, पानी भी लेकर आ गए। और मैंने जो है प्यारी हुनैन के बाबा से फटाफट जो है सौदा पकड़ा। मैंने कहा सौदा पकड़ने के बाद जो है अब अंदर दाखिल होते हैं, नाश्ता लगाते हैं। और जो है फटाफट में पराठे लेके अंदर बढ़ी। और जो है ये हमारी जो है लाइट भी जो है तकरीबन आ चुकी थी। हमने कहा चलो लाइट आ गई है तो कम से कम ये देखिए लाइट आ गई थी तो हमने कहा सुकून से नाश्ता करेंगे। नाश्ते पे हम बैठ गए थे। और ये हमारे पापा का पैकेट था, बच्चे भी बैठ गए थे, नानी भी बैठ गई थी और मैं भी बैठ गई थी। मैं प्यारे मुन्ने को भी जो बोल रही थी आ जाओ बेटा नाश्ता कर लो। हमारे निहारी की प्लेट जो है हरे मसाले की वो भी रेडी थी। और ये था गर्मा गर्म पराठा। या निहारी पराठा भी अच्छा लगता है, आप लोगों ने ट्राई करना है तो बहुत मज़े का लगता है। प्यारे मुन्ने आ जाए आप भी नाश्ता कर लें, मैं मुन्ने को कह रही थी। और मैं भी नाश्ते के लिए बैठ गई थी। यार भूख लग रही थी। मैंने कहा कंगा शंगा बाद में करेंगे, पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा। तो मैं भी नाश्ते के लिए बैठ गई थी। प्यारे हुनैन इनके बाबा को भी मैं बुला रही थी कि आ जाएँ आप भी नाश्ता कर लें। और मैंने कहा चले हम नाश्ते पे बैठ गए तो चलें। फिर उसके बाद जो है हमने निवाला बनाया। निवाला बना के जो है मैंने कहा ट्राई करते हैं पराठा और निहारी। वैसे तो अच्छा लगता है माशाल्लाह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वाह मज़े का था। नींबू डाला और मैंने फिर खाया। और मैंने प्यारे हुनैन की बाबा की तरफ भी कैमरा करा। मैंने कहा आपने हेलो बोलना है और सबको दिखाना है। फिर दोपहर का टाइम हो गया था। यार मैं काम की तरफ बड़ी, कमरा जो है गंदा हो रहा था। प्यारे हुनैन प्यारे भैया नानी के साथ बाहर गए हुए थे। मैंने कहा जब वो बाहर गए हुए तो क्यों ना मैंने झाड़ू उठाए और मैंने काम करना शुरू कर दिया। मैंने कहा झाड़ू लगाते मैंने कहा बढ़ते किचन की तरफ। यार किचन का जो है साफ़ी मैंने ली। स्लिप बहुत गंदा हो रहा था। साफ़ी लेने के बाद में जो है स्लिप साफ़ करने लग गई थी अपना। और ये सालन के भी बहुत सारे धब्बे हो रहे थे निहारी के। मैंने कहा स्लिप विलिप साफ़ करने के बाद अच्छे से बर्तन शर्तन धोएंगे। बच्चे गए मैं फटाफट में काम कर लेती हूँ। फिर मैं बर्तन धोने की तरफ बढ़ी। और ये रहे हमारे बर्तन और मैंने जो है बर्तन शर्तन जो है धो लिए। फिर मैंने कमरे की सफाई भी कर ली। कमरा मैं आपको दिखाती हूँ। साथ ही मैं किचन जा रही थी, उसके साथ ही मेरे हाथ में जामन भी थे, नानी ने दिए थे। हमने कहा जामन खाते हैं। और ये रही हमारे बच्चों की फिटरे धुली हुई। मैंने कहा जामन पहले वॉश कर लेते, इसलिए मैंने चावल छन्ना लिया और वो सिंक में रखा। फिर ये जो जामन का मसाला था वो अलग रखा। फिर वो मैंने जामन का मसाला निकाला और ये जो मैं धोने लग गई। वैसे यार मैं जामुन खाती नहीं। जब से मैंने एक डॉक्टर की वीडियो देखी कि गलती से हमारे पेट में जैसे बाल चले जाते हैं खाने के थ्रू या पानी के थ्रू, तो वो किसी भी मेडिसिन से नहीं गलता। ये जामुन वाहिद ऐसा फ्रूट है, अगर आप ये इस्तेमाल करेंगे साल में 2-3 बार, तो अगर गलती से आपके पेट में अगर कोई बाल वाल जाएगा तो ये वो गला देगा। मैं दवाई के तौर पर खा रही थी, वैसे मैं शौक़ से नहीं खाती हूँ। तो मैंने प्यारी हुरैन की नानी को बताया था तो उन्होंने कहा ठीक है ले ली। तो मैं भी खा रही थी, उनको भी वहम हो गया था। तो ये मैंने धो लिए। धोने के बाद जो है मैंने कहा अंदर जाते हुई शक्ल से तो खट्टे मीठे जामन लग रहे हैं। फिर हम अंदर जा रहे थे, बच्चे भी थे। मैंने कहा नानी सहन में बैठी हुई हैं तो चलो सहन में चलते हैं और वहाँ पे खाते हैं मिल के, मज़ा आएगा। खट्टे खट्टे से जामन थे। और जब हम गए और नानी जो है ये देखिए नानी सहन में जो है लेटी हुई थी। तो मैंने अम्मी ने कहा यहीं बैठ जाओ बेटा, यहीं खा लेते। दरवाज़ा भी खुला हुआ था। हमने कहा चलो हवा भी आती रहेगी, जामुन भी खाते रहेंगे। और नानी ने भी ट्राई करा और प्यारी हुरैन प्यारे भैया ने भी ट्राई करा था जामुन। और फिर मैंने भी जो है मैंने भी जो है एक जामुन लिया, मसाला लगाया और मैंने कहा मैं भी ट्राई करती हूँ। यार बहुत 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 खट्टा था यार, ये तो बहुत ही खट्टा था। पर मैंने कहा कोई बात नहीं, दवाई के तौर पे खाऊंगी तो खा लिया जाएगा। वैसे मैं इतनी शौक़ से जामुन खाती नहीं हूँ।
ذائقہ تو اچھا تھا، بس وہی کھٹا میٹھا تھا، اور پیارے بھیا کھا رہے تھے، نانی بھی کھا رہی تھی۔ ویسے وہ کھاتی نہیں ہے کیونکہ وہ گٹکا کھاتی ہیں، اور یہ دیکھیں پیاری منی کو کتنی تیز ہے مسالہ صرف جامن پہ لگا رہی ہے، مسالہ چاٹ کے اور واپسی جامن مسالے میں ڈال لی، یہ تو اس کے حال ہے بس۔ اور پھر اس کے بعد پیاری حرین کی نانی نے ان کو دلائی آئس کریم، پیاری منی پیارے بھیا کو، کیونکہ آج نانی کے جانے کا دن تھا تو بچوں کو وہ لاڈ لٹا رہی تھی، آج امی کو گھر جانا تھا، تو لائٹ ہماری گئی ہوئی تھی یار، اور ہم نے جو ہے چارجنگ پنکھا چلایا ہوا تھا، پنکھا چلانے کے ساتھ ہی میں نے کہا میں بھی جو ہے ایک چمچ آئس کریم ٹرائی کر لیتی ہوں یار۔ آپ بھی کہتے ہوں گے یار کیسی اماں ہے، جب دیکھو بچوں کی چیزیں کھاتے رہتی ہے، یار کیا کریں، ہم کچھ لاتے تو بچے آپ لوگوں کو پتہ ہے چھوڑتے ہی نہیں ہے، تو اس لیے میں بچوں کی ایک ایک جو ہے ٹرائی کر لی تو چیز، بچے میرے اچھے روتے نہیں ہیں، ماما کو بھی کھلا دیتے ہیں، اور تو وہ کھا رہے تھے مزے سے آئس کریم یم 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 کر کے، اور جو ہے لائٹ گئی ہوئی تھی، اور اب جو ہے نانی جو ہے جا رہی تھی، نانی اللہ حافظ کہہ رہی تھی، نانی نے کہا پپا جھپا بھی دے دو بچوں، میں جا رہی ہوں، میں نے کہا تھا امی رک جا، میں نے کہا نہیں بیٹا عید آ رہی ہے اس لیے مجھے جانا ہوگا، تو یہ ہے کہ اس کے بعد میں عید کے بعد اگر میری چھٹیاں بچی تو میں ضرور آؤں گی۔ تو پیارے منی اور پیارے بھیا کا تو دل تو نہیں تھا نانی کو چھوڑنے کا، اور میرا بھی نہیں تھا یار، کیونکہ ہم لوگ اکیلے رہتے ہیں، جب امی آ جاتی ہے تو دل لگ جاتا ہے، بچوں کو بھی مزہ آتا ہے کہ کبھی باہر لے کے جا رہی ہیں، کبھی گھر میں لے کر آ رہی ہیں، اور بچے دیکھے پہلے سے پہلے آگے سے آگے نکل رہے ہیں نانی کے چکر میں۔ مراد علی آپ نے نہیں جانا ہے، آپ نے گھر میں رہنا ہے شہزادے، ہم جو ہے نانی کے ساتھ بابا کے ساتھ جائیں گے رات میں۔ مراد علی نہیں سن رہے، مراد علی دیکھے نیچے اتر گئے، مراد علی آ جاؤ، میں دیکھتے ہیں میری جان، اور ہم جو ہے نانی کے ساتھ بعد میں جائیں گے۔ تو مراد علی کو غصہ آ گیا، وہ رونے لگ گئے، میری جان روتے نہیں ہے میرے بیٹا، اچھا نانی گئی نہیں ہے، نانی ابھی آ جائیں گے تھوڑی دیر میں۔ مراد علی کا بہت دل لگ جاتا ہے نانی کے آنے سے، کیونکہ وہ باہر جاتے رہتے ہیں ماشاءاللہ کھیلنے کے لیے، میں اتنا لے کے نہیں جاتی ہوں، میں بچوں کو گھر میں ہی رکھتی ہوں۔ دل تو میرا بھی نہیں تھا، میں بھی اداس ہو گئی تھی، امی تھی تو ہم گپے شپے مارتے رہتے تھے، اب پیاری حرین کے بابا بھی چلے گئے، نانی بھی چلے گئی، گھر جو ہے ہمارا تھوڑا سا ناٹا ہو گیا، اس لیے بچے جو ہے رو رہے ہیں۔ بارہ مراد علی کو میں نے بلا پسلا کے جو ہے ان کو سمجھا دیا ہے، میں نے کہا ہم کل صبح چلیں گے، تو ابھی وہ جو ہے چپ ہو گئے، اور میں نے ان کو آئیڈیا دیا کہ مراد علی سائیکل چلا لیتے ہیں، آپ سائیکل چلائیں گے تو آپ کا تھوڑا دھیان بڑھ جائے گا، تو جی وہ دیکھو اب سائیکل چلانے کا موڈ ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے، میں نے بول تو دیا شاید وہ سائیکل چلا لیں تو تھوڑے سے ہیپی ہو جائیں، چھوٹے بچے سنبھالنے پڑتے ہیں، مراد علی شکر ہے سائیکل چلا رہے ہیں، ان کا تھوڑا سا دھیان بڑھ گیا ہے۔ اور مراد علی کو میں نے کہا آپ نے ولاگ کا اینڈ کرنا ہے، تو یہ تھا جی ہمارا چھوٹا سا ننھا سا پیارا سا آج کا ولاگ، تو ہمارا یوٹیوب چینل جو پیاری حرین کے نام سے، اس کو سبسکرائب لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آباد رکھے، اور جی حج کا مہینہ جو حج پہ جا رہا ہے تو میرے لیے میرے بچوں کے لیے دعا کرنا، میرے شوہر کے لیے بھی، کہ ہمارے جو بھی پریشانی ہے وہ دور ہو اور ہمارا چینل مونیٹائز ہو۔ اور جی میں بیٹھی ہوئی تھی، دل نہیں لگ رہا تھا، تو میں نے مراد علی اور پیاری منی کو کہا ہے آپ نے بائے بائے کرنا ہے، اس کے بعد جو ہے میں نے کہا ہم نے ولاگ کا اینڈ کر دینا ہے، اور پھر اس کے بعد میں نے کہا میں بھی جو ہے آج کا یار ولاگ یہیں ختم کرتی ہوں، میری طرف سے بھی آپ لوگوں کو اللہ حافظ۔